अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और बहुत आपका खूबसूरत रमज़ान गुजर रहा होगा। बेहद फजीलतों वाला, बरकतों वाला रमज़ान की खुशबू अल्लाह करे हमारे साथ रहे, क्योंकि जल्द ही रमज़ान हमसे रुखसत होने वाला है और हमारे दिलों को उदास करने वाला है। लेकिन ये रमज़ान हमारी रूहों में अपनी खुशबू छोड़ जाएगा। जितनी इबादत हमने की हैं और कर रहे हैं, उनकी बरकतें इंशाअल्लाह नेक्स्ट रमज़ान तक हमारे साथ रहेंगी इंशाअल्लाह। मुझे अच्छा लगता है जब आप लोग अपने छोटे छोटे मसाइल मुझसे पूछते हैं, और मैं अक्सर कहती हूँ कि कभी भी आप इस बात पर नहीं झिझके कि आपको ये चीज़ मालूम नहीं है, आपको कुरान पढ़ने के बारे में कोई चीज़ मालूम नहीं है, आपको ये मालूम नहीं है कि आप दुआ कैसे करें। तो आज की जो वीडियो है वो ख़ास इस बारे में है कि आपने अगर रमज़ान में दुआ करनी है अपने लिए, ख़ास तौर पे ये ताक रातों में और तहज्जुद में अगर आप दुआ करना चाहते हैं तो आप किस तरह करें। मैसेजेस आए थे कि आप ही हमें बताएं कि हम दुआ कैसे करें, हमें दुआ करने का तरीका नहीं आता। और इस बात पर अक्सर जो मेरे व्यूवर्स हैं वो परेशान होते हैं और साथ शर्मिंदा भी होते हैं, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि शर्मिंदा होने वाली बात नहीं है। हर इंसान हर चीज सीखता है, कोई भी माँ के पेट से ये चीजें सीख कर नहीं आता। इसी तरह दुआ मांगना भी एक आर्ट है और दुआ मांगने का तरीका भी आप इस दुनिया में आकर ही सीखते हैं। वो इंसान खुशकिस्मत है जो अपने लिए दुआ करता है, दूसरों के लिए दुआ करता है, क्योंकि अल्लाह ताला दुआ मांगने की तौफीक भी हर इंसान को नहीं देता। और अगर अल्लाह ताला को कोई चीज बहुत पसंद है, बहुत अकरम है, तो वो है दुआ। और हमारा इस बात पर ईमान है कि दुआ हमारी तकदीर को भी चेंज कर देती है। अल्लाह ताला ने हमारी तकदीरों में लिखा हुआ है कि हर इंसान को उसकी जिंदगी के किस फेज में, किस मोड़ में तकलीफें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, आजमाइशें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। इस हद तक बर्दाश्त करनी पड़ेंगी कि फिर एक वो दिन आएगा जब इंसान अपने रब की तरफ मुड़ जाएगा और दुआ करना शुरू करेगा। और वो पॉइंट होगा, वो वक्त होगा जब अल्लाह ताला इंसान की तकदीर बदल देता है। वही वो मेन पॉइंट होता है जब उसकी तकदीर बदल दी जाती है और अल्लाह ताला उसकी आजमाइशें ख़त्म करना शुरू करता है। अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां पैदा करना शुरू करता है, उसकी दुआएं कबूल करना शुरू करता है, उसकी हाजात पूरी करना शुरू करता है। इतनी ताकत है दुआ के अंदर। और इसीलिए आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने लगी हूं कि दुआ करने का तरीका क्या है, वो कौन से कलिमात हैं जो आप दुआ करने से पहले पढ़ सकते हैं, और 100% अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल भी करेगा, आपकी हाजात पूरी करेगा। हजरत उमर बिन खताब रजी अल्लाह ताला अन्हो एक दिन किसी शहर में एंटर हुए तो पता चला कि वहां पे ताउन फैल रहा है, ताउन फैला हुआ है। तो उन्होंने फौरन ये मशवरा लिया अपने साथियों से कि हमें इस जगह को छोड़कर वापस चले जाना चाहिए। अब जब वो वहां से जाने लगे तो एक और सहाबा थे, तो उन्होंने कहा कि क्या आप अल्लाह ताला की बनाई हुई तकदीर से भाग रहे हैं? जो अल्लाह ताला ने आपकी तकदीर में फैसला किया है, कि आप उससे भाग रहे हैं? तो उमर बिन खताब ने आगे से जवाब दिया कि नहीं, मैं अल्लाह ताला की तकदीर से ही वापस अपनी तकदीर की तरफ जा रहा हूं। यानी अल्लाह ने लिखा था मेरी तकदीर के अंदर कि मैं इस जगह पर आऊंगा, और फिर अल्लाह ने ही मेरी तकदीर में ये लिखा था कि मैं इस जगह से वापस चला जाऊंगा और इस बीमारी का शिकार नहीं होऊंगा। देखिए, ये होता है ईमान। इसे कहते हैं अल्लाह ताला के ऊपर कामिल यकीन और इस बात का पुख्ता ईमान कि अल्लाह ताला हमारी तकदीर में सबसे बेहतर लिखने वाला है। और अगर हमें ये लगता है कि हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, तो फिर हम दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, हमारी तकदीरों के फैसले तू ही बदलने वाला है और तू ही बेहतर करने वाला है। और अगर हम अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी देखें, सिर्फ उनकी ही नहीं बल्कि उनसे पहले भी जितने अंबिया कराम गुजरे हैं, अगर हम उन सब की भी जिंदगी पर नजर सानी करें, तो हमें इस बात का अंदाजा होगा कि वो सब क्या किया करते थे। वो सब दुआ किया करते थे। जब जब उनकी जिंदगी में कोई मुश्किलात आई, जब जब उन्हें कोई हाजात पेश आई, उन्होंने अपने रब से रुजू किया, उन्होंने दुआ की, और दुआ ने उनके लिए ऐसे ऐसे मौजज़ात खोले। तो ये कैसे मुमकिन नहीं है कि अगर हम अपने अंबिया कराम, अपने सहाबा कराम की पैरवी नहीं करते तो हमें कोई फायदा हासिल ना हो। तो ये ताकत है दुआ की। तो सबसे पहले बात करते हैं उन मौजज़ाती कलिमात की जिन्हें आपने अदा करना है दुआ करने से पहले। जब भी आप दुआ मांगने लगे, चाहे किसी भी फर्ज नमाज के बाद, चाहे नफल नमाज के बाद, और खास तौर पे तहज्जुद में अगर आप दुआ मांगने लगे हैं, तो हमेशा उससे पहले और आखिर में, यानी दुआ के अव्वल और आखिर 3-3 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़ा करें। और फिर ये कलिमात अदा किया करें
یا رحمان الرحیم یا رحمان الرحیم یا رحمان الرحیم یا ارحام الراحمین یا ارحام الراحمین یا ارحام الراحمین. ان کلمات کو آپ 3 بار پڑھیں گے. ان کلمات کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے لیے فوری طور پر وہ دروازے کھول دیے جائیں گے جہاں سے دعا قبول ہوتی ہے. یعنی دعا کی قبولیت کے دروازے عرش پر کھل جاتے ہیں جب ان کلمات کو پڑھا جاتا ہے، اور فرشتے فوراً اس انسان کے پاس اکٹھے ہو جاتے ہیں جو ان کلمات کو دہراتا ہے، جو دعا کرنے لگتا ہے. اور جب وہ دعا کرتا ہے تو یہ کلمات عرش پر چمکتے ہیں اور فرشتے اس انسان کی دعا کے ساتھ آمین کہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو اپنے اس بندے کی دعا قبول فرما. سبحان اللہ، کتنے ہی خوبصورت کلمات ہیں. کیوں یہ اتنے خوبصورت اور فضیلت والے ہیں؟ کیونکہ ان میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی گئی ہے، ان میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی گئی ہے. اور اگر آپ دعا کا سلسلہ اللہ تعالیٰ کی تعریف سے شروع کرتے ہیں تو یہ ممکن ہی نہیں کہ ہمارا پیارا رب ہماری دعاؤں کو قبول نہ کرے. اور پھر جب آپ دعا کا سلسلہ شروع کریں تو یاد رکھیے کہ دعا کسی بھی زبان میں مانگی جا سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ دعا عربی میں ہی مانگنا لازم ہے. آپ کی جون سی بھی دعا ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے اس زبان میں دعا مانگیں. اللہ سمجھنے والا، جاننے والا ہے اور نیت دیکھنے والا ہے. اور ہمیشہ دعا کے دوران اللہ عز و جل کو اس کی بڑائی کا واسطہ دیں، اپنی بے بسی کا واسطہ دیں اور یہ دعا کریں کہ اے میرے رب، تو ہی میری دعا قبول کرنے والا ہے، تو ہی مجھے پیدا کرنے والا ہے اور میں تیرے علاوہ کسی اور کے سامنے نہیں جھکتا. اور میں نے پہلے بھی یہ بات آپ کو ویڈیوز میں بتائی ہے کہ جب آپ اپنے لیے دعا کرنے لگے تو اس کے ساتھ آپ نے دوسروں کے لیے بھی دعا کرنی ہے، امت مسلمہ کے لیے بھی دعا کرنی ہے، ہر اس انسان کے لیے دعا کرنی ہے جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ مشکل میں ہے، تکلیف میں ہے. اور اگر وہ مشکل اور تکلیف میں نہیں بھی ہے تب بھی آپ دعا کریں، اپنے والدین کے لیے کریں، اپنے رشتہ داروں کے لیے کریں. اس سے آپ کی دعا کی قبولیت کے چانسز بڑھ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے دعا کرے. اب جب آپ دعا کر چکے ہوں اور اینڈ پر آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لی ہے تو اس کے بعد آپ نے 100 ٹائمز یہ اللہ تعالیٰ کا نام جو ہے اس کی تسبیح لازمی کرنی ہے. اور وہ نام ہے یا فتاحو یا کریم، یا فتاحو یا کریم. یہ آپ نے 100 ٹائمز تسبیح کے اوپر لازمی پڑھنا ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو لازمی قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی مرادیں برلائے گا، آپ کی حاجات پوری کرے گا. اور کیا ہی خوبصورت بات ہو کہ اگر ہم دعا کے اس طریقے کو رمضان میں اپلائی کریں، رمضان میں ہم اسی طریقے سے دعا کریں، رمضان کی تہجد میں ہم اس طریقے سے دعا کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام کام آسان کرے گا، چاہے وہ کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ ہیں. خاص طور پر شادی سے ریلیٹڈ بہت زیادہ مجھے میسیجز آتے ہیں کہ ہمارے مسائل چل رہے ہیں. تو آپ اگر دعا کر رہے ہیں تو اس طریقے سے اپنے لیے دعا کریں. اگر آپ اپنے لیے کوئی بزنس کھولنے لگے ہیں، کوئی بزنس میں لاس جا رہا ہے، اس کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح سے کریں. اپنے لیے رزق حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح سے دعا کریں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو لازمی قبول کرے گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے اور یہ آپ کا آپ کے رب سے وعدہ ہے کہ وہ آپ کی دعا قبول کرے گا. آپ صرف دعا کرنے کا طریقہ سیکھیں، آپ دعا کرنے والے بنیں. اور جیسا کہ انشاءاللہ آج 25ویں طاق رات ہوگی، لیلۃ القدر کی رات آج بھی ہو سکتی ہے. جو عمل، جو نفل میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ آپ نے پڑھنے ہیں ان طاق راتوں میں، وہ آپ نے لازمی پڑھنے ہیں. وہ ویورز جو نیو ہیں وہ میرے چینل کے اوپر یہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ابھی کچھ دن پہلے ہی اپلوڈ کی گئی ہیں. اس کے علاوہ الحمدللہ دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے. آج رات بھی ہمارا خاص پینل ان سب لوگوں کے لیے دعا کرے گا جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہوا ہے. آج کی ویڈیو کے نیچے بھی آپ اپنا نام لکھیے، اپنی دعا کا مقصد لکھیے. انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا کروائیں گے. آپ کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے. آپ نے اپنے لیے بھی دعا کرنی ہے، ہمارے لیے بھی. ہم سب ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے اور انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری دعائیں قبول کرے گا. جزاک اللہ خیر.